बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राम के चट्ठा दे अवाम नूं इस गुलाम नूं अस्सलाम अलैकुम। सब तो पहला मैं हाजी आकिब चट्ठा साहब ते राम के चट्ठा दे रहने वाले सारे वासियों का शुक्रिया अदा करना कि तुसां अपने इस भरान अपने दोस्त नूं एक बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया और मोहब्बत। मैं घर बैठे जो पता होता है कि राम के चट्ठा मेरा दूजा घर है, कोई मोहब्बत आज राम के चट्ठा की आवाम ने मैं दोबारा याद कराई और खास तौर पर साड़ी यूथ के जोड़े बच्चे जवान इतने तशरीफ लाए ने उन्होंने का भी मैं शुक्रिया अदा करना कि वो हाफिजाबाद तो आए, उन्हें पार्टिसिपेट किया। मेरे ख्याल टाइम काफी हो गया, सर मैं गल करांगा तुहाडे नाल। 3 साल पहलों मेरे मौला दे करम नाल ते तुहाडे भरावां दीयां दुआवां नाल मेहरबानी नाल शफकत नाल जिहड़ा मौला मेरे ते करम कीता ते ये इलेक्शन 2018 जित लभी ते मैनूं अज तक याद है तुहाडे 3-4 मुतालबात सन। एक कब्रिस्तान दी 4 दीवारी नंबर 1 ते सी, मेन रोड के उत्ते जो हर टाइम पानी 1-2 बार जब लगता यकीन करो मैं शर्मिंदा होकर लग जाता। एक टेंडर करा के फंड लिया टाइम लग जाता है। अज अल्लाह का शुक्र मैं सखरू हाँ कि मैंने पता सड़क शुरू हो गई है तो महीने कारपेट रोड थोड़ी बढ़ेगी। अज मैं एक होर खुशी की खबर दे के जा रहा कि तुहाडे इस भरा ने, तुहाडे इस दोस्त ने, तुहाडे इस गुलाम ने राम के चट्ठा तो गाजी चक तक की सड़क मंजूर करा दी जी इंशाल्लाह काम करना। ये फंड लाना हर मैंबर का हक है तो उनका फर्ज बनता है। मैं हर तकरीर गल करता आया कि अगर ये फंड तुहाडे टैक्स के पैसों नाल तुहाडे इकट्ठे होते तो वापस तुहाडे ते लगना ये साडा फर्ज है जिहड़ा असीं करने, साडा दैन कोई नहीं ना। मैं कोई दैन ये गिनाना चाहना, लेकिन इस सारी मेहनत दे विच इस सारी जस्तजू एक बड़ा औखा रास्ता होंदा है। बेशक कोई MP होवे या MNA होवे, ये जिसनों अपने हल्के दे आवाम नाल प्यार होंदा है, मोहब्बत होंदी ते तकलीफ होंदी है कि कल तो मैं जिसले उन्होंने बूहे ते जावां तो मैं कम अज कम मेरा जमीन साफ होवे तो मेरा दिल साफ होवे कि मैं जो वादा कीता सी मैं पूरा करके जा रहा, ना कि मेरी शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। मैं अपने मौला तो मैं जितना भी शुक्र अदा करा वो काटे कि मैंने यकीन है कि तुहाडे भरा ने जो वादे पूरे हल्के कीते सन, कोई पिंड कोई कस्बा ऐसा नहीं जिहड़ा ये आख सके कि मामून ने जो वादे कीते सन वफा नहीं कीते। राम के चट्ठे के पासियों, इस यूनियन काउंसिल के दोस्तों बुजुर्गों भराओ, हाजी साहब आप रहे सन कि काफी देर चढ़े घर आए तो मैं दोबारा आखना नहीं पैंदा। तुहानू अपने भरा का पता है अज जी मोहब्बत तुसां दित्ती है। राम के चट्ठा सुइयां वाला भिड़ी चट्ठा इन्हां 3 पिंडां दे नाल बण दी। मेरा चाचा मोहम्मद नवाज बैठा मड़ा का नाम ना लेंदा ते जिंज हो जाना। ये 4 पिंडां 4 करोड़ रुपया अज होर दे के चलना, अपनी टफ टाइम लो, अपनी खुशी कराओ, जो हो रहा ये तरक्की इंशाअल्लाह ताला दा सफर जेड़ा कि मैं मौला दे करम नाल ते तुहाडे दोस्तां ते भरावां दी मदद ते दुआवां नाल मैं शुरू कीता है। इंशाअल्लाह ताला जब तक मेरा साह है, मेरे मौला ने मैंने जिंदगी दी, ये तुहाडा भरा इंशाअल्लाह ताला अपनी नौकरी की कमी नहीं करेगा। लेकिन ये सियासत बड़ी की आखना चाहिए सी, आप भी इस चीज का हिस्सा इनके अंदर जी एक मुनाफिकत या मुनाफिकत एक सोच दी जाती है कि किसी नीवा उठाने वास्ते कि किसी तरीके साडे थले लगे ते ताबेदारी करे। जेड़ा जेड़ा दोस्त मेरी फितरत तो वाकिफ है, मैं या अपने मौला के अगे चुकना या मैं अपने इलाके के माड़े अवाम अगे चुकना।
باقی میری طبیعت اتنی نہیں، میری فطرت اتنی نہیں، میری جتنی بھی تسی کوئی بھی دوست میں نہ کسی دا نہیں لواں گا. ہمیشہ زندگی ایک اور اصول رکھے ہے کہ جدو گڑا کسی واسطے کھودیے تے میرے مولا دے فیصلے ہوتے ہیں، اس گڑے بندہ آپ دیکھتا ہے. اگر میری نیت صاف ہے، اگر میں اپنی اصول تے ٹھیک ہاں تو میری مولا کی ذات ویندی پئی ہے. اگر میری نیت کھوٹ ہے تو تاں ہی ویندی پئی ہے. تے فیصلے میرے مولا دے تے میرے رب دے ہوندے نے. اے انسان دے کتیاں نہ کدی عزتاں لبھیاں نے، نہ کدی کسی تو کسی عزتاں لئیاں واپس. تے میں نے یقین ہے کہ جدوں تک میرے اگے دی عوام، میرے ماڑے بھرا، میرے لگدے، میرے دوست میرے نال نے، میرے آسے دعا کرتے نے، انشاءاللہ تعالی میں اپنے ہر امتحان سے فرو ہوا ہوں. میں تھوڑے دوستوں آگے میں کوئی 5 سال بعد ٹکٹ یا ووٹر تو میں تھوڑے تو نہیں لالچ کرتا کہ میں ووٹ دیا جائے. میں ہر جگہ کرنا کہ میرے جتنے دوست بھرا بزرگ نے، میری بہناں، میری ماواں کو ستاتے نے، میرے سے دعا ضرور کیتا کرو کہ مولا جان تک میں زندہ رکھے، اپنے اصولاں تے رکھے، تے جس دن میرا آخری وقت آوے تو میری گواہی صرف اچھی ہو. میں اور اتنی لمبی چوڑی میری نہ حصے تے نہ میں ان چیزاں دا بھکھاں کہ میں کہتا یار میموری لینا سے بیٹھا. میرے مولا نے میرے خاندان نو تواڈے لوکاں دی مدد تے مہربانی دی وجہ تو بڑی عزتاں دتیاں تے سب بڑا کچھ ویکھے. انشاءاللہ تعالی جب تک تواڈا خادم زندہ رہے گا کدی بھی تواڈا جڑا تواڈے کم نے یا تواڈے رائٹ نے انہاں دا کدی بھی سمجھوتا نہیں ہون دے گا اپنے ذاتی فائدے ہوتے. یہ یاد رکھیا جائے کہ میرا رکھوالا بیٹھا. آخر میں پھر تواڈے سارے دوستاں دا، بھراواں دا، بزرگاں دا شکریہ ادا کرنا تو میں ریکویسٹ کرنا کہ کدی بھی مزید کوئی کام نہیں ہوئے تو حکم کیتا کرو. اے فنڈ تواڈے تے لگن واسطے ہوندے نے، اے کوئی میرا سرکاری خزانے پان واسطے نہیں ہوندے. تواڈا رائٹ ہے، جو حق ہوگی انشاءاللہ تعالی وہ تواڈا بنے گا. بہت شکریہ جی، بہت